फैसल सब्जवारी साहब हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो जिनसे मेरा बहुत अच्छा ताल्लुक रहा है और MQM आज की जो है उससे तो वैसे ही मेरा ताल्लुक कंपैरेटिवली बहुत है। मेरा MQM पाकिस्तान का कोई इख्तलाफ नहीं था, मेरे को लंदन का इख्तलाफ था, है और खुल के और रहेगा, और उस टाइम पर मैंने टेक ऑन भी किया। लेकिन जिन्होंने अच्छा काम किया, इन सब ने अच्छे काम भी किए, तो जिसके अच्छे काम हो आप वो अपना मुखालिफ ही क्यों ना, दुश्मन की ना हो, जो अच्छा काम करेगा उसकी तारीफ कर देगा, जो नहीं करेगा ठोक देंगे उसको, तो सीधा सीधा हिसाब किताब। अच्छा सर, ये बताइएगा, रऊफ सिद्दीकी साहब ने कल जो है वो यहाँ पे गुफ्तगू में कहा कि हमें पार्टी में फैसल वावड़ा जैसे इनकलाबी लोग चाहिए, तो क्या समझते हैं कि कब तक जो है वो फैसल वावड़ा इनकलाबी साहब जो है वो MQM पाकिस्तान का हिस्सा बन जाए? देखिए, रऊफ सिद्दीकी साहब की मेहरबानी है कि उन्होंने ऐसी बात की, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। जहाँ तक इनकलाबी और इनकलाब की कोशिश कर रहे हैं, ले आएंगे तो फिर उनकी वो ख्वाहिश पूरी कर लेंगे, हमारे बड़े हैं, भाई हैं। अब और क्या सवाल था आपका? यही है, लेकिन अगर आप इनकलाब की बात करते हैं तो ये ख्वाहिश खान साहब की थी 9 मई को, वो लाने में नाकाम रहे, तो आप किस तरीके से इनकलाब ले आएंगे? देखिए, मेरे और खान साहब के इख्तलाफात जो उस वक्त भी थे, वो इनकलाब लाने का तरीका ये नहीं है कि आप अपने मुल्क और उसकी सलामती को और सालमियत को आग लगा दें। आप मौला जट लेके तोप बंदूकें और तमस्खर उड़ाने अपने शहीदों के चले जाएं। इनकलाब लाने के तरीके बहुत सादा, बहुत तरीके हैं। इनकलाब आप अपनी ज़बान से, अपनी आवाज़ से, अपने पुरअमन एहतजाज से, अपने राइट ऑफ डिफेंस से, कोर्टों के थ्रू, जस्टिस सिस्टम के थ्रू, TV टॉक शोज़, आपके तवस्सुस से आप वो इनकलाब ला सकते हैं। उसमें आपको जिस किस्म के लोग हैं, पॉलिटिकल लोग हैं, उनको भी आप एक्सपोज कर सकते हैं, बरहना कर सकते हैं, और दीगर लोग भी अगर उसके पीछे मुलव्विस हों, जो ऐसी शरारतें कर रहे हों जो मेरे अदवार में थी PTI के दौरे हुकूमत के अंदर, और अगर आज भी होगी तो इंशाल्लाह खुल के डिफेंड भी करेंगे और खुल के जो है वो उसका एहतसाब भी करेंगे, खुल के आपको बताएंगे भी। भाई, आप ये बताएंगे, पुरानी PTI का मुस्तकबिल क्या है? उनको 3-4 मुकदमात में सजा हो चुकी है, अब क्या समझते हैं कि वो उनको जमानतें मिल जाएंगी? आप बड़े करते हैं ना। देखिए जी, वैसे तो जो हमारा अदालती सिस्टम है, अदालती निज़ाम है, उसमें तो एक इटसेल्फ बहुत सारा एक सवालिया निशान है। अभी 6 पढ़ लेंगे और 2 घंटे बाद उसी 6 को 9 पढ़ लेंगे, तो जो उन्होंने सज़ाएँ दी हैं, जिस वक्त सज़ा देने का वक्त था वहाँ तो सज़ाएँ दी नहीं, नंबर 1। नंबर 2 ये कि आज के दिन तक अगर आप उससे तहरीक इंसाफ के चेयरमैन साहब की बात करेंगे तो दुनियावी और कानूनी तौर पे तो वो मुझे मज़ीद शिकंजों में फंसते हुए नज़र आ रहे हैं, फंस गए हैं, और मज़ीद परेशानियाँ उनके लिए आगे बढ़ रही हैं, उनकी पार्टी के, उनके मौला जट लोगों के, और उनके उन लोगों के भी जो चारों तरफ खेल रहे हैं, जो डबल एजेंट्स नहीं, ट्रिपल एजेंट्स हैं। तो इसमें तो क्लैरिटी होनी चाहिए। अच्छा, जब आप वफाकी वजीर थे तो कुछ सांपों का जिक्र किया करते थे जनाब, सांप अब कहाँ है? दूसरा एक वर्ड अभी आपने इस्तेमाल किया कि शरारतें करते हैं, तो ये पहले ईरान की तरफ से हम पे अटैक हुआ तो उसके खूब पाकिस्तान हुआ, आर्मी के खिलाफ ट्रोलिंग की गई, जब पाकिस्तान ने जवाब दिया तो फिर उसके बिल्कुल अपोजिट चले गए। अब जब अफगानिस्तान की पाकिस्तान में यहाँ वाक़या हुआ तो उस पर ट्रोलिंग शुरू हो गई, अब पाकिस्तान ने जवाब दिया तो उस पर फिर क्या है ये? देखिए, ये एक बड़ा अनफॉर्चुनेट है जो हमारे फौजी शयाशातें दे रहे हैं, बॉर्डर पे काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, और जवान बच्चे हैं, मेरे और आपके बच्चे हैं, वो उनका तमस्खर उड़ाना एक बेशर्मी, बेहयाई का नाम है, बेहिसी का नाम है। उसमें जो भी ट्रोलिंग करते हैं, और ये PTI के जो ट्रोल करने वाले हैं, उनके पास, या ऐसे जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज का ट्रोल करते हैं ऐसे लोग, वो ज़्यादातर घर दमाद होते हैं, बेरोज़गार होते हैं, हसदखोर होते हैं, ड्रामेबाज होते हैं, और इनकी कोई औकात नहीं होती, जिनका नाम ना हो, जिनकी शख्सियत ना हो, और वो सोशल मीडिया पे बैठ के ट्रोलिंग करते हैं। जहाँ सोशल मीडिया पे एक बहुत इम्पॉर्टेंट तबका है जो आपको सही रास्ता दिखाता है, क्रिटिसाइज भी करता है, अच्छी बात भी करता है, वो एक तबका छोड़ के ये वो तबका है जो हड्डी फेंक दे तो सारे आपस में शोर शराबा शुरू कर देते हैं, तो उनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ना उनकी ट्रोलिंग से कोई फ़र्क पड़ता है। वो हमारी फ़ौज को ना डिमोरलाइज कर सकते हैं, ना हमारे पुलिस वालों को, ना हमारे जितनी भी डिफेंस के इदारे। लेकिन इसके बावजूद अगर किसी ने ट्रोलिंग की और हमारी फ़ौज ने दब के और तबाही तौर पर ज़बरदस्त किस्म का जवाब दिया, एंड वी एक्सपेक्ट द सेम फ्रॉम द आर्मी। अच्छा फैसल भाई, ये बताइएगा कि अब जो है वो यह बातें भी चल रही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में हम देख रहे हैं कि इख्तिलाफात सामने आ रहे हैं वकला में,
ایک کہتے ہیں کہ ہمیں خان صاحب نے کہا تھا کہ آپ مجلس وحدت المسلمین کا حصہ بن جائے، کوئی کہتا ہے ہمیں کہا تھا کہ شرانی گروپ کے ساتھ مل جائے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے ایسی کون سی غلطی کی ہے کہ جس کی وجہ سے وہ مخصوص جو نشستیں ہیں اس سے وہ محروم ہو گئے؟ دیکھیں یہ مولا جٹ کی جو سیاست ہے نا، دیکھیں مولا جٹ کی سیاست ہم بھی اسی میں ٹرین ہوئے ہیں. لیکن مولا جٹ کی سیاست کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، ایک ایتھکس ہوتے ہیں. اگر میں آپ بتاؤں کہ میری 15 سال اس پولیٹیکل پارٹی میں کیسے پرورش ہوئی ہے، تو میں عزت کے بدلے ڈبل عزت دوں گا، پیار کے بدلے ڈبل پیار دوں گا، بدماشی کی جگہ ڈبل بدماشی کروں گا. میرا کوئی ایک ہاتھ توڑے گا میں 2 ہاتھ توڑ دوں گا. میں تو بڑا کلیئر ہوں اپنی زندگی کے اندر. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ مجھے گلے لگائیں، مجھے بات کا بلائیں میں آپ کا ہاتھ توڑ دوں، آپ مجھے چائے بلائیں میں آپ کو گالی دے دوں. چلیں اس کو بھی برداشت کر لیا جائے گا، لیکن آپ تنصیبات اڑا دیں، جان و مال کو خطرے میں ڈال دیں. کتنے لوگ شہید ہو گئے، اور اسپیشلی بہت امپورٹنٹلی ارشد شریف سمیت، شہید سمیت بہت سارے لوگ معصوم مارے گئے ہیں. اور ارشد شریف کا کیس اگر کھل جائے تو پاکستان کی قسمت سمت ویسی آٹومیٹکلی چلی جائے گی، کیونکہ اس میں پتہ چلے گا نا کون کون ہیں. کچھ چھپے ہوئے ہیں، کچھ خاص ہیں، کچھ سیاسی شخصیات ہیں، کون سی پولیٹیکل پارٹی ہے، کس کو فائدہ ہوا، کون آج بھی چھپے بیٹھے ہوئے ہیں. تو ضرورت آنے پہ کھول دیں گے، کھول کے رکھ دیں گے. سر یہ کر دیے گا، ایڈ یہ کر دیے گا کہ آپ بھی حکومت میں تھے پہلے عمران خان کے ساتھ، تو یہ سوشل میڈیا پہ جو تمام سے چیزیں چل رہی ہیں، جو کھلے عام اور فوج کو نشانہ بنایا جا رہا ہے چیزوں کو، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی ہی کر رہی ہے یا ان کا نام بتائیے گا کہ اب جو ہے وہ یہ باتیں بھی چل رہی ہے پاکستان تحریک انصاف میں، ہم دیکھ رہے ہیں کہ اختلافات سامنے آ رہے ہیں وکلا میں. ایک کہتے ہیں کہ ہمیں خان صاحب نے کہا تھا کہ آپ مجلس وحدت المسلمین کا حصہ بن جائے، کوئی کہتا ہے ہمیں کہا تھا کہ شرانی گروپ کے ساتھ مل جائے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے ایسی کون سی غلطی کی ہے کہ جس کی وجہ سے وہ مخصوص جو نشستیں ہیں اس سے وہ محروم ہو گئے؟ دیکھیں یہ مولا جٹ کی جو سیاست ہے نا، دیکھیں مولا جٹ کی سیاست ہم بھی اسی میں ٹرین ہوئے ہیں. لیکن مولا جٹ کی سیاست کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، ایک ایتھکس ہوتے ہیں. اگر میں آپ بتاؤں کہ میری 15 سال اس پولیٹیکل پارٹی میں کیسے پرورش ہوئی ہے، تو میں عزت کے بدلے ڈبل عزت دوں گا، پیار کے بدلے ڈبل پیار دوں گا، بدماشی کی جگہ ڈبل بدماشی کروں گا. میرا کوئی ایک ہاتھ توڑے گا میں 2 ہاتھ توڑ دوں گا. میں تو بڑا کلیئر ہوں اپنی زندگی کے اندر. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ مجھے گلے لگائیں، مجھے بات کا بلائیں میں آپ کا ہاتھ توڑ دوں، آپ مجھے چائے بلائیں میں آپ کو گالی دے دوں. چلیں اس کو بھی برداشت کر لیا جائے گا، لیکن آپ تنصیبات اڑا دیں، جان و مال کو خطرے میں ڈال دیں. کتنے لوگ شہید ہو گئے، اور اسپیشلی بہت امپورٹنٹلی ارشد شریف سمیت، شہید سمیت بہت سارے لوگ معصوم مارے گئے ہیں. اور ارشد شریف کا کیس اگر کھل جائے تو پاکستان کی قسمت سمت ویسی آٹومیٹکلی چلی جائے گی، کیونکہ اس میں پتہ چلے گا نا کون کون ہیں. کچھ چھپے ہوئے ہیں، کچھ خاص ہیں، کچھ سیاسی شخصیات ہیں، کون سی پولیٹیکل پارٹی ہے، کس کو فائدہ ہوا، کون آج بھی چھپے بیٹھے ہوئے ہیں. تو ضرورت آنے پہ کھول دیں گے، کھول کے رکھ دیں گے. سر یہ کر دیے گا، ایڈ یہ کر دیے گا کہ آپ بھی حکومت میں تھے پہلے عمران خان کے ساتھ، تو یہ سوشل میڈیا پہ جو تمام سے چیزیں چل رہی ہیں، جو کھلے عام اور فوج کو نشانہ بنایا جا رہا ہے چیزوں کو، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی ہی کر رہی ہے یا ان کا نام